झूठ नहीं बोलेंगे, चूली नहीं खाएंगे, कैसे हम जिए प्यारे पापा हमको सिखाएंगे। झगड़ा नहीं करना है, कहना बड़ों का सुनना है, पापा से पूछे चलो जन्नत में कैसे जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों, बच्चों की ट्रेनिंग के सिलसिले में आप सबको मरहबा कहता हूँ। आइए पहले हम दुरूद शरीफ की फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी मक्की मदनी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझ पर दुरूद शरीफ पढ़ो, अल्लाह पाक तुम पर रहमत भेजेगा। सल्लु अलल हबीब आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक कुत्ते को कहीं से हड्डी नजर आ गई, उसने मुंह में इसको पकड़ा, अब वही चल रहा था। इतने में नहर के करीब से गुजरा, तो नहर में जब उसने देखा तो उसको नहर के अंदर एक कुत्ता नजर आया जिसके मुंह में हड्डी थी। हालांकि ये कुत्ता तो जानवर है, इसको समझ नहीं पड़ी, ये इसका अक्स यानी रिफ्लेक्शन था, लेकिन ये समझा कि अंदर कुत्ता है, अब ये हड्डी भी मैं इससे छीन लूं, तो लालच पैदा हुई। फिर सो छोड़ो यार, एक हड्डी से गुजारा करो, काफी है। फिर कुछ आगे चला, फिर उसने देखा तो वही उसे अपना रिफ्लेक्शन नजर आया और अंदर कुत्ता हड्डी मुंह में रखे हुए तो नजर आ रहा था। फिर लालच ने गलबा पाया, बोला नहीं नहीं, इससे मैं हड्डी छीनता हूं, मजा हो जाएगा। तो उसने वो ये चाहा कि इस पर हमला करे। हमला करने के लिए पहले वो पोजीशन लेने के लिए उसने जैसे ही मुंह भौं करने के लिए मुंह खोला तो भौं तो हो गया, लेकिन वो हड्डी उसकी नहर में गिर गई और वो बहती हुई दूर चली गई। तो ना उस कुत्ते की हड्डी इसको मिली, ना अपनी हड्डी से भी उसको वो हाथ धोना पड़ा, ना वो भी उसके हाथ से चली गई। तो मेरे प्यारे प्यारे बच्चों, आपने देखा कि लालच बहुत बुरी बला है। लालच की वजह से उसको अपनी हड्डी भी गंवानी पड़ी, जाया करनी पड़ी। तो इसलिए हमेशा हमें लालच से बचना चाहिए। और आज हमारा मौजू भी लालच, लालच बुरी बला। यहाँ बला माने जिन भूत नहीं है, बला के माना मुसीबत। लालच बड़ी मुसीबत है, बड़ी आफत है, बड़ी परेशानी का सबब यानी रीजन है। आप सवालत करेंगे? कौन कौन सवाल करेगा? माशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम वजी अहमद अत्तारी है। प्यारे अमीर अहले सुन्नत, मेरा आपसे ये सवाल है, ये लालच किसे कहते हैं? लालच यानी किसी चीज से जी ना भरने और हमेशा उस बात की ख्वाहिश करते रहना कि बस ये चीज बढ़ती चली जाए, बढ़ती चली जाए, बस बढ़ती जाए। यानी जितनी है उस पर उसको चैन ना पड़े, बढ़ने की वो ख्वाहिश करता रहे, तो ये लालच है। लालच का एक नाम हिर्स भी है। जैसे किसी बच्चे के पास कहीं से बहुत से पैसे आ जाए तब भी वो चाहेगा कि नहीं ये थोड़े हैं, ये और बढ़े तो अच्छा है, ये बढ़ते रहे बढ़ते रहे, यहाँ से भी आ जाए वहां से भी आ जाए, मामू भी दे दे, चाचू भी दे दे, दादू भी निकाले, नाना भी, मुझे बस सब देते रहे। इसी तरह कभी वो कोई चीज अम्मी अब्बू ने अपने भाई बहनों को दी तो
बस जी में आ रहा है कि ये इससे लेकर मैं ले लूं, मैं खा लूं, मुझे मिल जाए, ज्यादा खा लूं, ज्यादा भर लूं, ज्यादा जमा कर लूं। जैसे छोटे बच्चे होंगे तो वो बहुत सारे खिलौने जमा करेंगे, बहुत सारे खिलौने होने के बावजूद ये बस बोलेंगे और ज्यादा मिल जाए। तो इसी तरह हर चीज में, खाने में, पीने में, खिलौनों में ये लालच होता है। तो ये लालच जो है, जो लालच होती है, ये अच्छी चीज नहीं। जैसे अभी आपने कुत्ते की जो एक स्टोरी थी मन गढ़ंत, उसमें आपने सुना। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बापा जान, मेरा नाम मोहम्मद निहाल रज़ा अत्तारी है और मेरा आपसे ये सवाल है कि जब बच्चे मिलकर कोई चीज़ खा रहे हों तो दिल में ये ख्याल भी पैदा होता है कि अगर हमने आराम आराम से खाया तो दूसरे ज़्यादा खा जाएंगे, तो इसका क्या करें हम? ये है तो लालच, इसमें अपने को हिसार का जज्बा पैदा करना चाहिए जी कि मैं भले कम खाऊं, मेरा दूसरा भाई ज्यादा खा ले, ये अच्छा है। और ये भी जहन बनाए रखें कि वो आपने सुना होगा शायद, दाने दाने में लिखा है खाने वाले का नाम। तो जिस दाने पर, जिस चीज पर अपना नाम लिखा गया अपने पेट में जाएगी, तो बस वही चीज अपने पेट में जाएगी। बाकी लाख कोशिश कर ले बंदा, अपनी किस्मत से ज्यादा नहीं खा सकता। अच्छा, फिर ये कि वो जैसे एक दाना है उस पर नाम लिखा है, बाप का नाम भी उसके लिखा है, जो खाएगा उसके। अच्छा, अब एक दाने के कई पीस बन जाते हैं, आटा होता है तो फ्लोर, उसमें तो ये सब पिस जाता है। तो अब ये जर्रे जर्रे जो हो गए, एक दाने के समझो 100 हिस्से हो गए, तो जो जो हिस्सा उसके पेट में जाना है उस पर भी अल्लाह ताला की कुदरत है कि उसका खाने वाले का, उसके बाप का नाम लिखा होता है। तो मेरे आका आला हजरत इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाह अलैह ने बड़ी प्यारी हिकायत बयान फरमाई है कि बांग्लादेश के एक कोई साहब थे, वो खाना खा रहे थे कि अचानक एक दाना जो था वो इनके दिमाग में चढ़ गया। अब इनको बड़ी तकलीफ हुई, बड़ा इलाज किया, वो दाना निकले ही नहीं। बेचारे ने बस वो मायूस हो गया। फिर वो टाइम गुजरता गया, अब आदी हो गया, दर्द था लेकिन आदी हो गया। जब किसी चीज की आदत आदी हो जाता है ना, दर्द की, परेशानी की, तो ये कुछ ना कुछ इसमें हल्कापन आ जाता है और आदमी बर्दाश्त कर लेता है। खैर फिर इसकी किस्मत खुली कई साल के बाद और मदीने से बुलावा आ गया। ये तो खुशी खुशी मदीने पाक हाजिर हुआ, मक्का मुकर्रमा पहुंचा और मक्के शरीफ में, हरम में इसको एक जोरदार छींक आई। छींक समझते कैसे आती है? किसी को आती है छींक कैसे मारते हैं? कौन छींक मार के बताएगा? आप। फिर क्या बोलते हैं जब ये आती है तो? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने बोला तो फिर सुनने वालों को क्या बोलना है? यरहमुकल्लाह, है ना? तो उसको हरम शरीफ में आई जोरदार छींक। अच्छा, अब जैसे ही उसको छींक आई ना, तो इसका वो जो दिमाग में दाना कहीं नलकी में रुका हुआ था नाक के, तो नाक के जरिए वो छींक के निकल आया बाहर, झटके से निकल आया। तो हरम शरीफ का कबूतर पहुंच गया और उसने वो दाना चुग लिया, खा लिया। तो आला हज़रत फरमाता है कि देखो उस कबूतर की किस्मत का दाना कितने साल तक उस बांग्लादेश के जो हाजी साहब थे उनके मतलब नाक में महफूज रहा और उसका हिस्सा उसको मिल गया। तो जो अपना हिस्सा होगा हम वही खा सकते हैं। इसका छीन लूं, उसका ले लूं, उसका दबा लूं, कुछ भी नहीं होना है। आखिरत के खतराते हैं इसमें। तो अपनी किस्मत का जो मिला, अम्मी जो दे, अब्बू दें, जो वो उस पर जो भाइयों को दें। किसी को ज्यादा भी अगर चला गया तो जेलिसी नहीं होनी चाहिए। उसका हिस्सा था वो ले गया, मेरा हिस्सा मुझे मिल जाएगा, है ना? तो इस तरह हमको दिल बड़ा रखना चाहिए और लालच से हमेशा बचना चाहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद।
اچھا باپا جان، ابھی آپ نے فرمایا کہ دانے دانے پر لکھا ہوا ہے کھانے والے کا نام، تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ کس دانے پہ کس کا نام لکھا ہوا ہے؟ ہم کو تو پتہ نہیں چلے گا، اللہ کو تو پتہ ہے. تو ہم کو لالچ نہیں کرنا نا. اگر ہم کو نام لکھا ہوا ہے، جیسے کہ یہ بریانی ہے، اب وہ لکھا ہوا ہے دانوں پر ہمارا نام نظر آتا ہے، بوٹی پر بھی نام لکھا ہوا ہے، تو آلو پر بھی نام لکھا ہوا ہے، تو تمہیں لڑا لڑی کر دیں گے. اب مبین نے اٹھایا تو کہ یہ میرا نام لکھا ہوا ہے، تو آپ بولیں گے نہیں مجھے دو، یا آپ کے نام کا کسی نے اور نے اٹھا لیا، اس سے لڑائی کرو گے. تو اللہ تعالیٰ کی جو مصلحت ہے وہی سمجھتا ہے. تو ہمیں نظر نہیں آتا، لیکن ہمارے پیٹ کے جو اندر گیا تو اس کا یہ پتا چلا کہ لکھا ہوا تھا، یہ بھی ہمارے پیٹ کے اندر ہی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد حسن رضا اتاری ہے. پیارے باپا جان، میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ بسا اوقات اسکول میں جب بریک ہوتا ہے تو دوسرے بچے پہلے مطلب بعض اپنے دوستوں کا لنچ کھا لیتے ہیں اور بعد میں خود اکیلے میں جا کے اپنا لنچ کھاتے ہیں. کیا یہ بھی لالچ ہے؟ سر اس میں تو ہے تھوڑا مسائل. جیسے بچے اب عام طور پہ ہوتے ہیں نابالغ، اور یہ اپنا لنچ باکس لے کر گھر سے آتے ہیں، امی نے ان کے لیے دیا ہے. تو اب یہ اگر امی نے ان کے لیے کھانے کے لیے دیا، اور سمجھ میں ہی آتا ہے یہ امی ان کے لیے دے گی، سارے کلاس کے لیے تو نہیں دے گی، نہ لنچ باکس میں ساری کلاس کا کھانا سما سکتا ہے. تو اب یہ اس کا جو کھانا ہے تو یہ یہی کھائے گا، دوسرے کو کھلا نہیں سکتا. بچ گیا تو گھر لے جائے گا. ہاں اگر امی نے اجازت دی ہے کہ ٹھیک ہے تم بھی کھاؤ، تمہارے دوستوں کو بھی کھلا دینا، تو اجازت ہو جائے گی، ورنہ یہ اجازت نہیں ہوگی. تو اس طرح کہ وہ اپنا کھانا کسی کو نہیں کھلا رہا کہ اس کو امی کی اجازت نہیں ہے. جب امی کی اجازت نہیں ہے تو شریعت کی بھی اجازت نہیں ہے. جس نے دیا وہ بچے کو تو ظاہر ہے کہ اس کو اجازت دی نہیں ہے. تو یوں مطلب یہ کہ وہ لالچ نہیں کہلائے گا، بلکہ ہم کو کسی کا کھانا کھانا بھی نہیں چاہیے، اس کی طرف دیکھنا بھی نہیں چاہیے. دیکھیں گے تو منہ میں پانی آئے گا، پھر نظر لگے گی تو بیچارہ بیمار ہو جائے گا، تو وہ مسئلہ کھڑا ہو جائے گا، ہے نا. نظر بھی لگ سکتی ہے. تو بہرحال اب کسی کا کھانا اچھا لگے کہ آپ کی امی نے آپ کو مطلب وہ وائٹ چاول اور سالن دیا ہے، اور اس کی امی نے اس کو بریانی دی ہے، اور آپ کو اچھی لگتی ہے بریانی، تو آپ نے حسرت سے اس کی بریانی کو دیکھا. تو جب یہ کہ تعجب سے اس طرح دیکھیں گے، حسرت سے دیکھیں گے، تو یہ خطرہ ہے کہ نظر لگ جائے. تو ایسے موقع پر جب کسی کی کوئی چیز پسند آ جائے تو کیا پڑھنا چاہیے بتائیں کسی کو؟ زور سے ماشاء اللہ. تو کسی کی چیز پسند آ جائے تو کہیں گے ماشاء اللہ، یا کہیں گے بارک اللہ. تو ماشاء اللہ یا بارک اللہ کہنے سے اس کو نظر نہیں لگے گی، اس کی نظر سے پروٹیکشن ہو جائے گا. تو ہمیں یہ کہہ لینا چاہیے. بہت ساری چیزیں پسند آتی ہیں، ہے نا. بچے بھی پسند آتے ہیں کہ یہ بچہ بہت پیارا پیارا لگ رہا ہے، تو کہہ دیا ماشاء اللہ. تو اس طرح بچے کو بھی نظر نہیں لگے گی. حسن رضا اچھا لگتا ہے کہ جس کو اچھا لگتا ہو تو وہ کہہ دے ماشاء اللہ. اسید رضا جس کو اچھے لگتے ہوں کہہ دیں ماشاء اللہ. حسان رضا اچھے لگتے ہوں تو کہہ دیں ماشاء اللہ. عام طور پہ چھوٹے بچے زیادہ اچھے لگ رہے ہوتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اچھا باپا جان، ابھی جو آپ نے بتایا کہ نابالغ بچے دوسروں کو نہ کھلائیں، تو لیکن اگر بڑا اس سے مانگ رہا ہے کہ بھائی مجھے دو، اور اس نے منع کر دیا مگر بعد میں نہیں چاہیے، اور بچہ اس کو کہے گا نہیں نہیں آپ کھائیں لے لیں، تو اس میں کیا کریں؟ ہاں بچہ دے نہیں سکتا. اگر بچہ دے تب بھی نہیں کھلا سکتے. ہاں بچہ اگر یہ کہتا ہے نا کہ بھائی میری امی نے مجھے دیا ہے اور کہا ہے کہ تم بھی کھانا، دوسرے کو بھی کھلانا، تو پھر کھا سکتے ہیں، ورنہ نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد انس اتاری ہے. پیارے میرے سنت، پڑھائی میں بھی ایسا ہوتا ہے کہ پیپر میں بچوں کی کوشش ہوتی ہے
کہ میری پوزیشن آ جائے، کیا یہ بھی لالچ میں آئے گا؟ نہیں، یہ وہ لالچ نہیں ہے کہ جس کو برا کہا جائے کہ میری پوزیشن آ جائے، تو سب کو کوشش کرنی چاہیے کہ میری اچھی سے اچھی پوزیشن آ جائے. اس میں یہ علم دین کے لیے اگر پڑھ رہا ہے، درس نظامی کر رہا ہے، تو اچھا ہے کہ یہ اچھے نمبروں سے پاس ہو جائے، یا قرآن کریم حفظ کر رہا ہے، حافظ بن رہا ہے، اچھا ہے کہ ایسی پوزیشن ہے کہ وہ جلدی جلدی حافظ ہو جائے. بعض بچے جو ہیں بہت ذہین ہوتے ہیں، 6 مہینے کے اندر پورا قرآن کریم ختم کر لیتے ہیں، بعض بیچارے 6 سال میں بھی نہیں کر سکتے. تو اس طرح قدرتی ذہن ہوتا ہے، لیکن جو ذہین ہو اس کو اللہ کی رحمت پر نظر رکھنی چاہیے، اور اپنا کمال نہیں سمجھنا چاہیے کہ میں ذہین ہوں اور بس میرا کمال نہیں. اللہ نے آپ کو ذہانت دی ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی ذہانت لے بھی لے، وہ قادر مطلق ہے. اس لیے اپنی مطلب کہ جو بھی نعمت ملی اس کے ضائع ہونے اور چھن جانے سے بے خوف نہیں رہنا چاہیے، ڈرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پاپا جان، جیسا کہ ابھی آپ بات کر رہے تھے لالچ کے بارے میں، تو اب جیسے کہ بچہ اچھا کام کر رہا ہے، جیسے کہ درود پاک پڑھ رہا ہے، اس نے 1000 بار پڑھ لیا، تو اس نے پوچھا، اس کے دل میں آیا کہ نہیں بھائی میں اور بار پڑھوں، اس کے دل میں آیا میں اور زیادہ سے زیادہ پڑھوں، تو یہ بھی کیا لالچ ہوئی؟ یہ تو حرص، بہت اچھی حرص ہے، یہ بہت اچھی لالچ ہے. زیادہ سے زیادہ نیکیوں میں تو حرص ہونی چاہیے. ہماری حرص پیسوں کے بارے میں، کھانے پینے کی عمدہ چیزوں کے بارے میں ہے نا، وہ یعنی کہ اپنی جو فیوریٹ ڈش ہے تو وہ زیادہ سے زیادہ ملے، ہماری یہ غلط لالچ ہیں. نیکیوں میں لالچ ہونی چاہیے، ایک دوسرے سے بڑھنے کی بھی، کہ میں اس سے بڑھ جاؤں. یہ اس نے 100 مرتبہ درود شریف پڑھا تو میں 112 مرتبہ پڑھوں، 200 بار پڑھے تو میں 313 بار درود پاک پڑھوں. تو یہ اچھی حرص ہے ایک دوسرے سے نیکیوں میں. اس کو مسابقت بولتے ہیں، کہ جس کو ریس لگانا اپنی عام زبان میں بولتے ہیں. تو نیکیوں میں کمپٹیشن بہت اچھا ہے، بہت اچھا ہے، لیکن پھر بھی اپنے آپ کو نیک نہ سمجھے. اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے کہ اسی نے مجھے نیکی کی، درود پاک پڑھنے کی، تلاوت قرآن کرنے کی، نماز پڑھنے کی، نفلیں پڑھنے کی، اپنا ذکر کرنے کی توفیق بخشی. تو اسی کے آگے مطلب بندہ جھکا رہے، عاجزی کرے کہ مطلب میرا کچھ بھی اس میں کوئی کارنامہ نہیں ہے، میں کچھ بھی نہیں، بس جو رب چاہتا ہے وہ ہوتا ہے. یہ ذہن بنائے رکھنا ہے آپ کو، خوب نیکیاں کرنی ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. بابا ابھی جو جیسا آپ نے بتایا کہ لالچ کے بارے میں، تو اگر ہم نماز پڑھتے ہیں، تو اگر دوسرا بچہ 3 وقت کی نماز پڑھ رہا ہے، تو مجھے کمپٹیشن کرنا چاہیے کہ بھائی میں 5 وقت کی نماز، 5 وقت کی نماز پڑھوں گا. لیکن اگر میں 4 وقت کی نماز پڑھ لوں تو یہ اس میں کیا رہنمائی ہماری؟ نہیں، 5 تو سب کو پڑھنی چاہیے نا. 7 سال کا بچہ ہو تب تو یعنی ماں باپ کے لیے بھی یہ ہے کہ اس کو نماز کا کہیں، آرڈر کریں کہ نماز پڑھو. تو اب یہ کہ بچہ 7 سال کا ہو گیا یا اس سے زیادہ کا ہے، پھر تو اس کو 5 نمازیں پڑھنی چاہیے، اور ماں باپ کو بھی اس پر نظر رکھنی چاہیے کہ یہ نماز پڑھتا ہے یا نہیں. یہ تو اب یہ کہ کوئی 3 نماز پڑھتا ہے، 2 پڑھتا ہے، فجر میں نہیں جاگتا، تو دوسرے بچوں کو چاہیے کہ جو نماز پڑھ رہے ہیں یہ اس پر انفرادی کوشش کریں، اس کو سمجھائیں کہ آپ بھی 5 ٹائم کی نماز پڑھا کریں. آنکھ نہیں کھلتی تو رات کو جلدی سو جایا کریں، تو انشاءاللہ جلدی آنکھ کھلے گی. اور امی کو کہہ دیں کہ وہ آپ کو اٹھا دیں، ابو کو کہہ دیں وہ آپ کو جگا دیں. تو اس طرح ترکیب بناتے رہیں گے. اگر آپ کو اپنا جذبہ ہوگا نا تو آپ نماز کے لیے ترکیب بن جائے گی. جذبہ نہیں ہوگا تو پھر بڑا مشکل معاملہ ہے. اللہ کرے کہ ہم سب کو نیکیوں کا، نمازوں کا جذبہ مل جائے. پتہ نہیں لالچ میں بلا کیوں ہوتی ہے؟ بلا کیا چیز ہے یہ؟ لالچ بری بلا ہے. یہ یعنی کہ بلا مانے مصیبت. تو لالچ کی وجہ سے
बारहा बड़े नुकसानात हो जाते हैं। बंदा लालच में पड़ता है तो अपनी वो जान भी गंवा देता है। जिससे एक वो तवील यानी कि एक लॉन्ग हिकायत है, बड़ी हिकायत है, स्टोरी है। ये हजरत सैयदना ईसा रूहुल्लाह अला नबीना वालेस्सलातु वस्सलाम की, तो एक आप तशरीफ ले जा रहे थे तो एक और साथ हो गया कि मैं आपके साथ रहूं, साथ हो गए। फिर कहीं वो रोटियां खोलकर खाने के लिए तशरीफ फरमा हुए, तो वो 3 रोटियां थी और हजरत ईसा रूहुल्लाह अला नबीना वालेस्सलातु वस्सलाम ने 1 रोटी खाई, वो 2 रोटियां खा गया। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये 1-1 रोटी दोनों की बनती है, तीसरी रोटी किसने खाई? तो उसने कहा कि मुझे पता नहीं है। खैर आगे बढ़े बढ़े तो सोने का ढेर मिला। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने सोने के ढेर के 3 हिस्से किए और एक हिस्सा अपने लिए फरमाया कि मेरा, एक हिस्सा तुम्हारा और एक हिस्सा उसका जिसने तीसरी रोटी खाई थी। तो अब वो लालची शख्स ने कहा कि वो तीसरा हिस्सा भी, रोटी तो तीसरी में नहीं खाई थी। उसने झूठ बोला, पहले झूठ बोला था, अब बोला वो रोटी तो मैं नहीं खाई थी। तो आपने फरमाया चलो ये दूसरा हिस्सा भी तुम्हारा, मेरा भी तुम्हारा, मगर अब हम साथ नहीं रह सकते। तो वो अब सोना लेकर अकेला चला सैयदना ईसा रूहुल्लाह अला नबीना वालेस्सलातु वस्सलाम दूसरी तरफ चले गए। अब ये रास्ते में जा रहा था, उसे 2 आदमी मिले और दोनों ने जब इसके बाद सोना देखा तो बोला यार ये सोना, इससे हमको छीन लेना चाहिए। तो ये इसकी जान के लागू हो गए कि हम इसको मार देंगे, छीन लेंगे। तो आखिरकार ये के इसको मार दिया और उस सोना उससे छीन लिया। तो इसको तो अपनी लालच का बदला मिल गया, जान से गया। अब ये दोनों आगे बढ़े। अब दोनों में ये यार भूख लगी है, बहुत देर हो गई है, थोड़ा सोना लो और कहीं आबादी से खाना ले आओ। तो वो खाना लेने गया तो उसके जहन में आया कि मैं जहर मिला दूं और अपने साथी को खिला दूं, ये मर जाए, सारा सोना मेरा। वहां इसने ये प्लानिंग की और जहर मिलाया। यहाँ ये सोच रहा था कि यार इसको आधा क्यों सोना दूं, ये आएगा मैं बस इस पर हमला करूंगा तो मार डालूंगा। तो वो आया जब जहर मिला हुआ खाना लेकर, तो ये पहले ही उस पर वो टूट पड़ा, उसको कत्ल कर दिया, मर्डर कर दिया उसका। अब वो खाना खाने बैठा ये, तो जब इसने खाना खाया इसको भी जहर चढ़ गया, ये भी मर गया। अब वो सोना यूं का तू पड़ा रह गया। हजरत सैयदना ईसा रूहुल्लाह अला नबीना वालेस्सलातु वस्सलाम वहां से गुजरे, देखा तो वो मरे पड़े ये लोग और सोना यूं का तू पड़ा है। तो इस तरह मतलब ये कि लालच जो है ना बहुत बुरी बला है, बहुत बुरी बला है। इससे बचना चाहिए कि लालच की वजह से आजकल लोग जैसे दहशतगर्दी, टेररिस्ट, माल का लालच, तो ये लालच में जाने ले रहे होते हैं, बहुत कुछ हो रहा होता है। लालच की वजह से मारते हैं, पीटते हैं, लूटते हैं, मोबाइल गन पॉइंट पर छीन लेते हैं, जेब खाली कर लेते हैं, ये लालच की वजह से। तो ये तो बहुत गलत लालच है कि जो गुनाहों में डाल रही हैं। तो अल्लाह करीम हम सबको लालच से बचाए, सिर्फ नेकियों की लालच नसीब करे। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद। झूठ नहीं बोल